बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है उस्मान फ़िरोज़ और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया या पेज फॉलो नहीं किया तो ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन, आज आपको एक और दर्दनाक कहानी सुनाऊँगा। एक और ज़ैनब की कहानी है आज। छोटी सी मासूम 10 साल की बच्ची, उसके साथ क्या हुआ, क़यामत हो गई। उसे तशद्दुद का निशाना बनाया नाजरीन, फिर ज़्यादती की, और फिर भी रूह को तस्कीन नहीं मिली उस दरिंदे की तो गला घोंट के मार डाला। कहानी हुई क्या ये तो मैं आपको बाद में बताता हूँ। इससे पहले मैं आपको ख़बरदार करता चलूँ कि हमारे इर्द गिर्द नाजरीन ऐसे लोग जो हमारे करीबी होते हैं, बहुत करीबी हो जाते हैं, जिन पर हम बहुत एतमाद करने लगते हैं अपने बच्चों के हवाले से, अपनी फैमिली के हवाले से, उनकी खसलत अंदर से दरिंदा सिफ्त होती है। वो लोग गंदगी से भरपूर होते हैं। हम ख्याल करते हैं, प्यार करते हैं, लेकिन वो इस काबिल होते ही नहीं। कई बार आपके साथ ऐसा हुआ होगा, कई बार आपने सोचा होगा कि पता नहीं फलां बंदे ने खाना खाया कि नहीं खाया, पता नहीं हमारे पास काम करने वाले के पास पैसे हैं कि नहीं। हाँ, ऐसा भी सोचा होगा आपने कि जाओ बेटे ये खाना जो है वो अंकल को दे आओ, जाओ बेटा अंकल ने गर्मी से आए हैं, पानी नहीं पिया होगा तो उनको पानी पूछाओ। लेकिन वो दरिंदा ही होता है अंदर से। हमारा मुआशरा इस तरह का हो गया नाज़रीन कि हम अब इस सूरत में भी, इस तरीके से भी किसी पर एतमाद नहीं कर सकते, और ख़ास कर अपने बच्चों के हवाले से, अपनी नन्ही परियों के हवाले से हम किसी पर एतमाद नहीं कर सकते। अब नाज़रीन होता कुछ यूँ है ये दर्दनाक वाक़े में कि पुलिस के मुताबिक मुलजिम मकतूला बच्ची का पड़ोसी और इसके वालिद की पिकअप वैन भी चलाता है और घर का सौदा सलब भी लाता था। अब बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनसे हम ये काम करवा लेते हैं नाज़रीन, हमारे इर्द गिर्द होते हैं लोग। अब हम उन पर भरोसा नहीं कर सकते। बच्ची वाक़े के वक्त नौकर और अपने रिश्तेदारों को दोपहर का खाना देने गई थी। अब वो सारी बातें रिकॉल करें जो मैंने पहले आपको बताई। पुलिस का कहना है कि हफ्ते की दोपहर 3:30 बजे महमूदाबाद सेक्टर बी की रिहायशी ये बच्ची तीसरी मंजिल पर खाना देने जा रही थी। खाना देने के बालाई मंजिल पर रिहायशी मुलजिम ज़ीशान राजपूत, ये जो दरिंदा है, ये जो खंजीर बेगैरत है, इसने उसे अपने कमरे में घसीट लिया। कमसिन बच्ची ने, छोटी बच्ची, उस मासूम ने एहतजाज किया तो मुलजिम ने क्या किया? मुलजिम ने उसे तशद्दुद का निशाना बनाया, मारा, पीटा, उसके बाद ज़्यादती का निशाना बना डाला। अभी भी नहीं भरा उसका तो गला घोंटकर मार ही दिया। काफ़ी देर तक नाज़रीन कमसिन बच्ची घर नहीं आई तो वालिदैन इसे ढूंढते हुए बिल्डिंग में तलाश करने लगे तो देखा क़यामत टूट पड़ी उन पर कि बालाई मंजिल के एक कमरे में लाश पड़ी हुई थी, जिस पर अब अहले खाना ने शोर मचाया तो मोहल्ले वाले जमा हो गए और फौरी तौर पर पुलिस को वाक़े की इत्तला दे दी। नाज़रीन, पुलिस ने बिल्डिंग के रिहायशियों के साथ मिलकर मुलजिम ज़ीशान राजपूत को गिरफ्तार कर लिया और फौरी तौर पर बच्ची की लाश जो है वो जिना हॉस्पिटल पहुंचाई, मुंतकिल कर दी। जो सर्जन थी डॉक्टर समिया सैयदा, उनके मुताबिक लाश का पहले मरहले में सारा चेकअप किया गया उस मासूम कली बच्ची का। उस चेकअप में क्या हुआ? उस चेकअप में ये इंकशाफ हुआ कि उस बच्ची के पूरे जिस्म पर तशद्दुद के निशानात थे, पूरे जिस्म पर। तो उस जालिम ने कितना मारा होगा उस बच्ची को। और उसके बाद ज़्यादती भी साबित हो गई। ज़्यादती के बाद गला घोंट कर कत्ल करना भी साबित हो गया। उनका कहना था नाज़रीन कि अगवा, ज़्यादती और कत्ल केस में गिरफ्तार मुलजिम का DNA करवाया जाएगा और उसके बाद जो रिपोर्ट है वो पुलिस को दी जाएगी। पुलिस जो है उसके मुताबिक अपनी कानूनी कार्रवाई करेगी। अब इस सब के बाद उन्होंने लाश जो है वो वर्सा के हवाले कर दी। जिस जगह ये हुआ वहाँ से DNA सैंपल्स लिए गए, वहाँ पे जितने शवाहिद इकट्ठे करने थे कर लिए, और ये
یہ بھی کہا گیا پولیس کی جانب سے کہ ملزم کو ہم کیفر کردار تک پہنچائیں گے۔ ناظرین، جو بچی اس دنیا سے چلی گئی اور اس طریقے سے گئی، اس پر جتنا بڑا ظلم ہوا، اب کچھ بھی کر لیا جائے، تالے لگا دیں کمرے کو، شواہد اکٹھے کر لیں، فنگر پرنٹس اکٹھے کر لیں، جو کچھ بھی کر لیں، اب بچی نہیں آئے گی۔ اس بے غیرت بے حس درندے نے نہ صرف اس بچی کا گلا گھونٹا بلکہ اس کے ماں باپ کا بھی گلا گھونٹ دیا، جیتے جی مار دیا ان کو، ہر پل ہر لمحہ ان کے لیے اذیت بنا دی۔ بچی تو چلی گئی دنیا سے، نہ وہ جا سکتے ہیں نہ مر سکتے، نہ مر سکتے ہیں نہ جی سکتے ہیں، ہر لمحہ مریں گے، ہر لمحہ جئیں گے، زندہ لاشیں بنا کر رکھ دیا اللہ۔ کیا کرب ہے، کیا تکلیف ہے۔ ساری زندگی یہ سوچیں گے کہ ہماری 10 سال کی بچی، معصوم بچی جو کھانا لے کر جا رہی تھی، جو احساس کر رہی تھی، اس کے ساتھ کیا ہوا۔ وہ منظر، اس اپنی بچی کی، اپنی بیٹی کی لاش دیکھنا اور اس حالت میں دیکھنا، کیا بھول پائے گی ساری زندگی ماں باپ یہ سارا منظر؟ سوال ہی پیدا نہیں۔ ناظرین، اس معاشرے پر کسی پر اعتبار نہیں کرنا، اپنے آگے پیچھے لوگوں پر اعتبار کرنا جرم بن گیا ہے اب، اپنے بچوں کا، خاص کر اپنے بچوں کے حوالے سے۔ کوئی وین والا، کوئی مزدور، میں سب کے لیے نہیں کہتا، بڑے نیک لوگ ہیں اس دنیا میں، بڑے دیانتدار لوگ ہیں اس دنیا میں، لیکن ان کے ساتھ ساتھ اس طرح کے درندے بھرے پڑے۔ اس لیے کسی پر اعتبار نہ کریں، اپنے بچوں کو مت کہیں کہ جاؤ یہ کھانا دے آؤ، اپنی ننھی کلیوں کو مت کہیں کہ یہ پانی دے آؤ جا کے، کیونکہ اس طرح کے واقعات سن کر روح کانپ پڑتی ہے، روح کانپ جاتی ہے، دل دہل جاتا ہے۔ خدا را اپنے بچوں کو اب کسی آزمائش میں نہ ڈالیں، اللہ سے توبہ کریں، ایک درخواست کریں اپنے رب سے۔ میں بھی کرتا ہوں کہ یا اللہ ہمیں معاف کر دیں، لیکن ہمارے پاس چارہ کیا ہے؟ کیا چارہ ہے ہمارے پاس؟ اپنے بچوں کو بھیج کر اس طرح اللہ معاف کرے؟ توبہ استغفار، خدا نہ خواستہ 100 کروڑ دفعہ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ کر یہ بات کرتا ہوں، اور اس دعا کے ساتھ کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہر ماں باپ کا بچہ جو ہے وہ صحیح سلامت رہے، کوئی آزمائش نہ آئے۔ لیکن کیا آپ ٹرسٹ کر سکتے ہیں؟ خدا را ڈونٹ ٹرسٹ اینی ون، کیونکہ یہ معاشرہ اس لائق ہی نہیں رہا۔ میں یہ سمجھتا ہوں ناظرین کہ ایسے لوگوں کو چوک پر برہنہ کر کر گولیوں سے چھلنی کر دینا چاہیے، اور ان کی لاشوں کو کئی ہفتے تک چوک پر لٹکا کر رکھنا چاہیے تاکہ عبرت کا نشان بن سکے۔ جو زینب تھی قصور کی، اس کا کیا قصور تھا؟ اس بچی کے بعد سے اب تک کئی معصوم کلیاں جو ہیں وہ اس طرح روندی گئی ہیں، مسلی گئی ہیں، لیکن اس ملک میں قانون شاید اتنا ڈیلیڈ ہے، اتنا مشکل ہے کہ انصاف نہیں ہو پاتا۔ ہر ایک کا کیس جو ہے وہ زینب کی طرح ہر ایک کی نظر میں نہیں آ پاتا، اس لیے خدا کا واسطہ اس کا پرچار کریں، اس کو لوگوں تک پہنچائے تاکہ لوگ اپنے بچوں کو محفوظ رکھ سکیں اور اعتماد کرنا بند کر سکیں۔ جب تک اس ملک میں چوکوں پر اس طرح کے ذلیل نہیں لٹکائے جاتے تب تک اعتبار نہ کیجیے۔ خدا را سوچیے سمجھیے، کیونکہ پاکستان آپ سے